औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो बहुत स्पेशल है। इसमें आपको दुरूद शरीफ का एक तरीका है पढ़ने का, वो बताऊंगी। ये तरीका बेसिकली खादमे दुरूद अहमद मंजूर भाई ने बताया है और वो कह रहे थे कि सब लोगों तक इसको पहुंचाया जाए, क्योंकि इसको तरीके को जिन भी लोगों ने फॉलो किया है उनको माशाअल्लाह हुज़ूर पास उनकी ज़ियारत भी हुई है। तो सबसे पहले मैं आपको अहमद भाई की ज़ुबानी ये इसका तरीका बताती हूँ। वो कहते हैं कि आज मैं आपकी खिदमत में ऐसा अमल पेश करने की सादत हासिल कर रहा हूँ जिससे इंशाअल्लाह जैसा भी मसला हो दुरूद पाक की बरकत से हल हो जाएगा। ये अमल जितना आसान है उतना ही पावरफुल है। कोई भी ऐसा मसला हो जिसने आपको उलझन का शिकार बना रखा हो, चाहे वो मसला छोटा हो या पहाड़ जितना बड़ा मसला हो, ये अमल करें। मैं अल्लाह की रहमत और दुरूद पाक की बरकत को मद्देनजर रखते हुए ये कह रहा हूँ कि आप अभी ये अमल करके अपनी जगह से उठेंगे भी नहीं कि आपका वो मसला अल्लाह ताला हल कर देंगे। और इसको पढ़ने का तरीका इस तरह है कि नमाज असर या फिर नमाज इशा के बाद बावजू बाअदब जाए नमाज पर बैठकर आपने इस तरह पढ़ना है कि एक बार पढ़ें या मोहम्मद, फिर 100 मरतबा आपने पढ़ना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर एक बार पढ़ें या मोहम्मद, फिर 100 मरतबा पढ़ें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस तरह आपने 7 मरतबा या मोहम्मद पढ़ना है और जो भी आपने एक मरतबा या मोहम्मद आपने जो पढ़ना है उसके बाद 100 मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना है। तो इसका मतलब है कि टोटल 700 मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ेंगे और ये अमल आपने एक ही जगह बैठकर करना है। इस अमल से एक दिन में ही इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। अगर एक दिन में ये मसला हल ना हो तो फिर आपने 3 दिन तक एक ही वक्त पर इस दुरूद शरीफ को इस तरीके से पढ़ना है। अच्छा, अब जिन लोगों ने इस अमल को किया है तो उनके क्या मुशाहिदात हुए वो मैं आपको शेयर करती हूँ। एक बहन लिखती हैं कि कल रात मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फिर 100 मरतबा दुरूद वाला वजीफ़ा किया, लेकिन जिस तरतीब का अहमद भाई ने कहा था बस उसकी तरह नहीं पढ़ा, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम ज़्यादा पढ़ रही थी, क्योंकि नाम लेना इस तरह ज़्यादा अच्छा लग रहा था। फिर जब सो गई तो ख्वाब में क्या देखती हूँ कि एक मजलिस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है और मैं उनके बिल्कुल सामने बैठी हूँ ताकि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार अच्छी तरह से कर सकूँ, लेकिन मुझे सही तरह नज़र नहीं आ रहा होता। सिर्फ ये महसूस हो रहा होता है कि मैं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह बैठी हूँ कि मेरे घुटने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटने से टच हो रहे हैं। दिल में ये ख्याल आ रहा होता है कि अगर किसी ने ये कह दिया कि ये कैसे बैठी हो तो मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहूँगी कि इस तरह तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी बैठे थे, इनसे तो किसी ने ऐसे नहीं कहा। लेकिन ऐसा मुझे कोई कुछ नहीं कहता। मैं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हूँ, लेकिन ऐसे लगता है जैसे मुझे पीछे सारी मजलिस नजर आ रही होती है। पीछे एक साइड पे खादमे दुरूद अहमद मंजूर भाई बैठे होते हैं और दूसरी तरफ पे समन जहरा बाजी, जो कि अहमद भाई के फीमेल व्हाट्सएप ग्रुप की एडमिन है, वो बहुत अदब से सर झुकाए बैठी होती हैं और अहमद भाई बहुत ज़्यादा खुश थे। मैं दिल में कहती हूँ कि ये इतने खुश क्यों हैं। फिर इस मजलिस के अलावा एक दूसरी जगह देखती हूँ तो क्या देखती हूँ कि अहमद भाई ने शादी का लिबास पहना होता है, तो मुझे समझ आ जाती है कि इनकी शादी हो रही है। फिर देखती हूँ कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब पर यकसा नज़र रहमत फरमा रहे होते हैं। फिर ये भी देखती हूँ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दायां हाथ मुबारक नूर से भरा हुआ होता है। मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ चूमना चाहती थी, लेकिन ऐसा ना कर सकी। इसी तरह एक और बहन अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हैं और कहती हैं कि अहमद भाई, रात मैंने आपके इस बताए हुए वजीफ़े पर अमल किया। रात काफ़ी तकलीफ़ में गुजरी, मैं सो नहीं सकी, सारी रात जागती रही। सुबह 4:30 बजे सोई, 6 बजे का टाइम था कि मुझे ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सर पर हाथ रखा और बोला, बेटा क्यों परेशान होती हो, आपके सारे मसले हल हो जाएंगे। फिर मेरी आँख खुल गई क्योंकि मेरी अम्मी ने मुझे नमाज के लिए उठा दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही खूबसूरत ख्वाब है। अहमद भाई इस बारे में कहते हैं कि ये वजीफ़ा ख़ुद भी करें और जहाँ तक मुमकिन हो आगे लोगों तक ये वजीफ़ा पहुँचाएं। इस वजीफ़े की इतनी तो बरकतें हैं कि इंसानी अकल दंग रह जाती है। मैंने चंद रोज़ पहले ही ये वजीफ़ा सेंड किया था, जिसे इसने पढ़ा उस पर करम ज़रूर हुआ।
پشاور کی ایک سسٹر کو اس وظیفے کی برکت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی، ایک اور سسٹر کو بھی زیارت ہوئی، اور بہت سے لوگوں کے مسائل حل ہوئے اس عمل سے۔ ہمارے گروپ کی ایڈمن سمن زہرا نے یہ عمل کیا تو اس عمل کی برکت سے ان کے بہت سالوں سے رکے ہوئے کام بھی بننے لگے۔ اور بھی ایسے بہت سے مشاہدات ہیں اس عمل کے۔ سچ میں اس عمل میں بہت بڑی طاقت ہے اور بہت تاثیر ہے۔ یہ عمل امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دکھی لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا سہارا ہے، بہت بڑا خزانہ ہے۔ میں نے اسکرین پر سب لوگوں کے لیے اس طریقے کو لکھ بھی دیا ہے، اور ساتھ میں احمد بھائی کا فون نمبر بھی لکھ دیا ہے کنٹری کوڈ کے ساتھ۔ تو اگر آپ انہیں کانٹیکٹ کرنا چاہیں تو آپ انہیں ڈائریکٹ کانٹیکٹ کر کے اس کے متعلق مزید تفصیل بھی لے سکتے ہیں۔ اور میں آپ سے ضرور ریکویسٹ کروں گی کہ اگر آپ میں سے کوئی بھی عمل کرتا ہے درود شریف کا تو پلیز اپنے ایکسپیرینسز ضرور شیئر کیجیے گا، کیونکہ جب آپ اپنے درود شریف کے مشاہدات اور خواب شیئر کرتے ہیں تو سننے والوں کو بہت حوصلہ ملتا ہے۔ ہمیں نہیں معلوم کہ ہماری ایک بات سے یا ایک واقعے سے کتنے لوگ جو ہیں متاثر ہوں اور درود شریف پڑھنا شروع کر دیں، اور یقیناً اس کا کریڈٹ جو ہے وہ آپ کو جائے گا۔ بہت سے لوگوں کے پاس جمعے کا دن ابھی آنا ہے تو آپ ضرور اس کو کریں۔ اگر آپ کے پاس آج جمعرات کا دن ہے تب بھی آپ اس کو عصر اور عشاء کے بعد کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کرے۔ اس کے علاوہ درود شریف لکھنے کے اور درود شریف کا پیغام دوسرے لوگوں تک پہنچانے میں بھی بہت ساری خیر و برکت ہے کہ جس کے واقعات بہت سارے آلریڈی میں شیئر کر چکی ہوں۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر بہت سارا درود شریف بھیجنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں بلکہ سارے جہانوں میں ہر لمحے میں اور ہر پل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب عطا کریں، اور ہمیں ایسا امتی بنا دیں کہ جب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے اپنے امتی ہونے پر فخر محسوس ہو۔ جمعے کے دن نماز مغرب تک درود شریف پڑھنے کا خاص اہتمام کریں۔ اگر آپ کے پاس بیٹھ کر فوکس کر کے درود شریف پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے تو تب بھی آپ جو بھی کام کر رہے ہیں دل میں زبان میں درود شریف کا ورد جاری رکھیں، پڑھتے رہیں۔ کاؤنٹ کر سکتے ہیں تو کر لیں، اگر نہیں بھی کاؤنٹ کر سکتے تو ضرور ورد جاری رکھیں، کیونکہ دیکھیں وہ دو لمحے کبھی بھی برابر نہیں ہو سکتے۔ ایک وہ لمحہ کہ جس میں آپ نے درود شریف پڑھا ہو، اور وہ لمحہ کہ جس میں آپ نے درود شریف نہ پڑھا ہو۔ اب آپ دیکھیں کہ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، انشاءاللہ آئی تھنک مارچ کے آخری ہفتے میں ہے، تو پریکٹس ہمیں یہ کرنی ہے کہ ہر روز ہم ایک خاص مقدار درود شریف کی ضرور پڑھیں، اور ٹارگٹ یہ رکھنا ہے کہ انشاءاللہ ہم اپنے درود شریف پڑھنے کے عمل میں استقامت لے کر آئیں گے کہ ڈیلی درود شریف پڑھنا ہے، مس نہیں کرنا ہے، تاکہ جب رمضان کا مہینہ آئے تو ہم زیادہ سے زیادہ کثرت سے درود شریف پڑھ سکیں۔ اور پتہ ہے کوشش یہ کرنی ہے کہ ہر آنے والے رمضان میں ہم نے پہلے والے رمضان سے زیادہ درود شریف پڑھنا ہے۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔